बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक एक और अपडेट जो है वो आपके सामने ला रहे हैं। अडियाला जेल में मुल्ज़मान कैद हैं, वहाँ पे क्या चल रहा है और अमेरिकन एम्बेसी जो है पाकिस्तान में उसने एक्सेस मांगी है, इससे मुतल्लिका भी हम बात करेंगे। हमारे साथ इसरार अहमद राजपूत जो है वो मौजूद है, डे 1 से इस स्टोरी को कवर कर रहे हैं। 20 जुलाई को इन्होंने इस स्टोरी को ब्रेक भी किया था। इसरार साहब आपका बहुत शुक्रिया। हम एक तो अमेरिकन एम्बेसी ने क्या एक्सेस मांगी है, दूसरा जो वालिदैन हैं मरकज़ी मुलज़म के वो क्या सहूलियात मांग रहे हैं, और तीसरा हम बात करेंगे कि जो इस्लामाबाद पुलिस है उसने चालान हतमी रिपोर्ट जो है 173 की वो तैयार कर ली है और 30 अगस्त का दिन बड़ा अहम है उस हवाले से। इसरार साहब, पहला सवाल मेरा ये है कि जो अमरीकी एक्सेस मांग रहे हैं ज़ाहिर जाफ़र तक अडियाला जेल में, उसकी क्या कहानी है? जी बिल्कुल, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। यूएस एम्बेसी इस्लामाबाद के जो हाई अप्स हैं उन्होंने पाकिस्तान की जो वज़ारत दाखिला है उसको एक लेटर जारी किया है जिसमें उन्होंने कौंसलर एक्सेस मांगी है। जो ज़ाहिर जाफ़र है नूर मुकद्दम का, जो कातिल अडियाला जेल में कैद, उससे टेलीफोनिक बातचीत करने के लिए। जो जेल के ज़राए वो ये बता रहे हैं टेलीफोनिक बातचीत, लेकिन जब मेरी जो यूएस एम्बेसी इस्लामाबाद की जो स्पोक्स पर्सन है हीदर ईटॉन, उन्होंने कहा जी कि हमने सिंपली कौंसलर एक्सेस मांगी है वज़ारत दाखिला से, ताकि जो वो यूएस सिटीज़न है ज़ाहिर जाफ़र। तो कौंसलर एक्सेस एक ये कह रहे हैं टेलीफोनिक, वो कह रहे हैं कौंसलर एक्सेस, तो हम इसका मतलब क्या लेंगे? टेलीफोनिक बिल्कुल नहीं होगी। ठीक, यूएस एम्बेसी के जो लॉयर्स हैं, जो भी इनका लीगल फंड जो उनके होते हैं ऑफिसर्स, वो जाएंगे अडियाला जेल में, उसको फेस टू फेस उसको क्विज़ करेंगे, सवाल जवाब करेंगे। टेलीफोनिक तो कोई मसला नहीं है उसका एक्सेस जो होती है। तो ये कौंसलर एक्सेस यही है कि आप इन पर्सन एक्सेस दें हमें वहाँ तक। ओके। एक चीज़ और बता दें कि माजी में कोई ऐसी मिसाल आपकी नज़र में, आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो क्राइम रिपोर्टर हैं बड़े मशहूर शहर के, तो कोई ऐसी मिसाल मिलती है आपको कि? मेरे 15 साल कैरियर में कोई मैंने ऐसी चीज़ नहीं फील की कि किसी कैदी के लिए यूएस एम्बेसी ने वहाँ पे अप्रोच की। हाँ, एक असगर मिर्ज़ा थे जिनको वहाँ अंदर शॉट एंड इंजर्ड किया गया था अडियाला जेल में, ब्लास्फेमी केस में थे। उनके यूके जो ब्रिटिश एम्बेसी है उन्होंने वज़ारत दाखिला से रब्ता किया था, जेल हुकाम से रब्ता किया जब वो ज़ख्मी हुए थे अंदर। तो यूएस एम्बेसी कोई तारीख मेरे ख्याल में मेरे सामने ऐसी कुछ खबर नहीं अभी तक आई आज तक। मास भाई जो ज़ाहिर जाफ़र है इसके कत्ल केस में, अच्छा, नूर के यूएस एम्बेसी जो है शुरू में जब ये केस सामने आया था तो उस वक्त भी ऐसी खबरें आई थी, तो तमाम यूएस एम्बेसी जो है उसने एक क्लैरिफिकेशन जारी की थी, वो मैं मुख्तसर बता देता हूँ आपको। ट्वीट की थी कि हम अपने सिटीज़न का जो है वो ख्याल ज़रूर रखते हैं, लेकिन जहाँ पे जिसने जो जुर्म किया है वहाँ के जो कवानीन हैं वो उस पर लागू होते हैं, और उस कवानीन ताहम अमरीकी एम्बेसी उसने ये कहा था कि अगर कोई हमारा सिटीज़न अगर कोई कानूनी मुआवनत लेना चाहे तो वो दे सकते हैं। तो अब मेरा ख्याल है शायद कि आने वाले जो दिन हैं उसमें हम वो मरला देखने को हमें मिल सकता है। कैसी कानूनी मुआवनत जब पाकिस्तान में उसके लॉयर्स मौजूद हैं? मेरे एक सोर्स मुझे बताते हैं कि वो वहाँ पे आला अफसर हैं अडियाला जेल में, वो बता रहे हैं कि कितने ही वकला वहाँ पे डेली आते हैं जो अपने वकालतनामे वहाँ छोड़ के जाते हैं कि हम इसके वकील बनना चाहते हैं। यानी वो शोहरत हासिल करने के लिए वहाँ जाते हैं ताकि वो उसके वकील में लोग उनको जाने कि ये हम ज़ाहिर जाफ़र के वकील हैं। अच्छा, इसमें एक और बात कर लेते हैं इसी के साथ जुड़ी हुई कि जो सहूलियात मांगी गई हैं, जो बी क्लास सुना है मांगी है, तो पहले तो बी क्लास बताने से कबल आप थोड़ा सा हमें मुख्तसर बता दें ए बी सी क्लास क्या होती है जेलों में? जो पाकिस्तान प्रिजन रूल्स हैं 1978 1978, उसमें तो उसकी तारीफ़ बड़ी कुछ और है। मसलन जो क्लास ए है वो सुपीरियर कहलाते हैं, जो कन्विक्टेड कैदी होते हैं आपके, जिनमें जो उनकी उसमें तालीम होती है, उनका बिहेवियर होता है, उनकी हैबिट्स होती हैं, उनका जो जेल में जो उनका रवैया होता है उसके मुताबिक को ए क्लास दी जाती है। लेकिन पाकिस्तान में ये होता है कि जो ए क्लास है अमूमन जो कैदी होते हैं, पॉलिटिशियंस, सियासी कैदी जो होते हैं आपके, कैदी, ठीक है, जो बाद में वज़ीर आज़म जाके बन जाते हैं या जो वज़ीर आज़म रह चुके होते हैं, सिंपल पॉलिटिशियंस जो होते हैं। और बी क्लास में आपके उसमें जो वीआईपी आप कह लें, या जो तालीम याफ्ता तबका आपका होता है, जो मसलन जो उससे थोड़े कम होते हैं, मसलन जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं या कोई जो रिटायर्ड किसी आला महकमे से होते हैं, सरकारी महकमे से। और सी में जो आम ऑर्डनरी। अब ये आम जो है वो आपने पिछली वीडियो में बताया था कि आम बैरक में हैं, वो बंद हैं गिरफ्त वहाँ पे अडियाला जेल में, तो अब क्या वो मांग रहे हैं? जी बिल्कुल, जो ज़ाहिर जाफ़र के वालिद ज़ाकिर जाफ़र, उनकी जो वालिदा हैं असमत आदम जी,
انہوں نے اڈیالہ جیل میں ایک اپلیکیشن سبمٹ کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہمیں B کلاس دی جائے. اور دوسری طرف ظاہر جعفر ہے نور مقدم کا قاتل, اس نے بھی شور مچایا کہ مجھے یہاں سے نکالو, مجھے اچھی جگہ لے کے جاؤ, اچھی جگہ جو بیٹر فیسلٹی جہاں پہ ہوں, میں یہاں نہیں رہ سکتا. تو اس میں ایک چیز سامنے آئی تھی کہ وہاں پہ ان کو ٹوتھ برش یا اس قسم کی چیزیں نہیں دے رہے. یہ بالکل درست ہے. وہ اس لیے نہیں دے رہے کہ بقول جو جیل ذرائع ہیں, جو جیل افسران ہیں, کہ یہ جو بندہ ہے جو قاتل ہے نور کا, یہ تھوڑا سا مینٹلی اپنے آپ کو اپسیٹ شو کرتا ہے اور کہیں سوسائڈ نہ کر لے. اس پہ 2 قیدیوں کی ڈیوٹی لگی ہے مسلسل. اور ایک مزے کی بات, یہ دونوں جو اس پہ قیدی اس پہ مامور ہیں, جو اس کی سوسائڈ اٹیمپٹ کو روکنے کے لیے جو اس کی ان کو دن کو یہ سونے نہیں دیتا دونوں کو. اچھا, کہ دن سونے کے لیے نہیں بنا ہوا, رات سونے کے لیے بنی ہے. تو یہ بڑی مزاقہ خیز بات ہے وہاں جیل میں سامنے آئی ہے. اور ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ جو ان کی والدہ ہے عصمت آدم جی, انہوں نے ایک تو جیل انتظامیہ سے ایکسیس مانگی ہے کہ مجھے پرمیشن دی جائے جو جیل میں کینٹین ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس سے آپ اپنی مرضی کا جو اشیاء خود و نوش آپ لے سکتے ہیں کھانے کے لیے. اور ایک اور جو بڑی چیز سامنے آئی ہے کہ انہوں نے وہاں جیل میں بیوٹی پارلر کی خدمات حاصل کی ہوئی ہیں. اچھا, یعنی وہ صبح جاتے ہیں بیوٹی پارلر کی ہوئی ہیں, مطلب جی بالکل وہاں پہ نا یہ جو مختلف قیدیوں کورس لے جاتے ہیں بیوٹی پارلر کے, تو یہ محترمہ وہاں جا کے خوب بند سنور کے وہاں پورا جیل میں بیٹھتی ہیں. یہ جیل ذرائع بتا رہے ہیں. جی جیل ذرائع بتا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اس کے علاوہ ہمیں اب یہ بتائیں کہ اس کیس میں 173 کی جو رپورٹ ہے چالان وہ پیش ہونا ہے, اس سے متعلق کیا خبر ہے آپ کے پاس؟ جی وہ آج چالان میں مختصراً ناظرین بتا دوں, چالان آپ یہ سمجھیں کہ اس میں پورا کیس ہوتا ہے. اس فائل میں کس بندے نے کیا کیا, کس پہ کیا الزام ہے اور انویسٹیگیشن میں کیا سامنے آیا, ہر چیز اس فائل میں ہوتی ہے. جو فائل جمع ہوتی ہے اس کے بعد ٹرائل شروع ہوتا ہے. جو حتمی مرحلہ ہوتا ہے اس میں 3-4 ماہ لگ جاتے ہیں. تو اس جو حتمی مرحلہ شروع ہونے سے پہلے جو چالان جمع ہونا ہے وہ اس کے حوالے سے کیا خبر ہے آپ کے پاس؟ جی ذائقہ کا دعویٰ ہے کہ اسلام آباد پولیس کے جو انویسٹیگیٹرز ہیں, ہومیسائڈ انویسٹیگیشن یونٹ آف پولیس اسٹیشن کوسار, انہوں نے چالان مکمل کر لیا ہے. اور انہوں نے چالان میں دوران تفتیش جو نور کا قاتل ہے ظاہر جعفر, اس کو ملزم قرار دیا ہے. اس کے علاوہ 11 اور ایبیٹرز اور جو کو اکیوزڈ شریک جرم کہہ لیں, جن میں اس کے والدین شامل ہیں, 3 لازمین, 2 والدین ہیں, ایک خانسامہ ہے, ایک مالی ہے, ایک چوکیدار ہے, 5 یہ اور 6 وہ تھراپی ورک کے ورجن میں ان کا CEO بھی شامل ہے. جو ملزم امجد ہے جس کو خنجر لگا تھا وہ بھی شامل ہے اس میں. امجد بھی, یہ 11 ملزمان جو ہے اس میں شامل ہیں. جی, اور اس کے ساتھ جو DNA رپورٹ ہے, CDR کی رپورٹ ہے, فرانسک جتنے بھی ٹیسٹ ہوئے ہیں, یہ ساری رپورٹس ظاہر کی تمام رپورٹس آ چکی ہیں ماسوی 2 کے. باقی سب کی کچھ جو ملزمان ہیں ان کی رپورٹس پینڈنگ ہے. جو DNA رپورٹ, DNA رپورٹس 5-6 دن تک متوقع ہیں. اس میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں بتا دوں, DNA جو تمام لوگوں کا بعد میں اس لیے کروایا گیا تھا کیونکہ وہاں سے کچھ شواہد ملے تھے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم میچ کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس لیے اس کے والدین کے علاوہ باقی جو 9 لوگ ہیں ان تمام کا DNA ہوا تھا. تو وہ DNA رپورٹ کے حوالے سے کچھ رپورٹس کا بتایا جا رہا ہے کہ وہ رہ گئی ہیں. اس کے علاوہ سارا جو سلسلہ ہے وہ اس میں مکمل ہو چکا ہے. اور وہ یہ رپورٹ 30 اگست کو یا ایک اور بات آئی گئی ہے مجھے ذرا نے دعویٰ کیا ہے کہ جو چلان ہے یہ ابھی ان کی آپ کے جو لیگل ڈپارٹمنٹ ہے اسلام آباد پولیس کا, وہاں چلا گیا کہ جو اس میں کمی کوتاہی ہے وہ دور کی جائے. ٹھیک ہے, اور 30 اگست بروز سوموار کو اس کو پیش کیا جائے گا عدالت میں. یہ توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس کو پیش کیا جائے گا. ناظرین, آج اڈیالہ جیل سے نور مقدم کیس سے متعلق جتنی بھی اپڈیٹس تھیں پلس جو چالان ہے اس سے متعلق جو اپڈیٹس تھیں آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی. اسرار احمد راجپوت صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ خصوصی طور پر ہمارے ساتھ آئے. آئندہ بھی اڈیالہ جیل سے متعلقہ خاص طور پہ اور نور مقدم کیس سے جڑی جتنی بھی خبریں ہوں گی گائے بگائے اسرار احمد راجپوت صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں گے. تو ناظرین, اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.